बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन हज़रात, मैं शाह मंसूरुल हक और आप देख रहे हैं SM99 TV। कहिए कैसे मिजाज हैं। दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुज़ूर आप जहाँ भी हों ईमान की बेहतरीन हालतों में हों, जहाँ पैर हो वहीं खैर हो। अल्लाह पाक आपको दीन और दुनिया की तमाम बेहतरियाँ अता फ़रमाए और हर काम में अल्लाह पाक आपको सहूलतें, आसानियाँ, बरकतें, वुस्अतें, रिफ़तें, राहतें अता फ़रमाए और नेमतों के छिन जाने, आफ़ियतों के फिर जाने से परवरदिगार आलम हम सबको महफूज फरमाए। अल्लाह पाक हमें नेकी को आम करने की तौफीक अता फ़रमाए और सच को आम करने की तौफीक अता फ़रमाए और झूठ से अल्लाह पाक हमें बचाए और झूठ की नफ़ी करने की हिम्मत, ताकत और इस्तिकामत भी अता फ़रमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। ख़वातीन व हज़रात, आज मैं हाज़िर हुआ जिनके बच्चे की पैदाइश डिलीवरी करवाने या शौकत जाम और प्रेगनेंसी होगी, अगर मैं भूल नहीं रहा तो शुमाइला बीबी को। तो इसकी हकीकत क्या है, उसके लिए मैंने चंद एक गुजारिशात आप तमाम के हुजूर रखनी है। तो उसमें सबसे पहले मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि मैं इंशाअल्लाह ताला इन्हीं 2 से 3 या 4 दिनों के अंदर अंदर मैं पूरी तैयारी कर रहा हूँ कि मैं शुमाइला के जिन शोहर को हाजिर करूँ, चिरागी करेंगे, कलाम पाक पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला और कासिम को हाजिर करेंगे। जब कासिम हाजिर हो जाएगा तो कासिम से फिर पूछेंगे कासिम की शादी कैसे हुई शुमाइला के साथ और उसमें ये जो बच्चा पैदा हो रहा है क्या वाकई ये शुमाइला का और कासिम का बच्चा है और उसमें मतलब इस तरह से हो सकता है, ऐसा नहीं हो सकता, ये तमाम तर हकीकतें हम जानेंगे। ख़वातीन व हज़रात, मुझे एक अरसा हो गया इस निज़ाम में, उम्र 60 साल से ऊपर चली गई, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह 61वें साल में हूँ और परवरदिगार आलम का इतना एहसान है कि ये जो जिन्नात का निज़ाम है ये मेरे घर का निज़ाम है। मतलब कि हमें घुट्टी जिन्नात से लड़ने की दी जाती है, जिन्नात से बचने की दी जाती है। मेरे वालिदैन और मेरे असातिज़ा ने मुझ निकम्मे आहकर पे ढेर सारा अपना टाइम सर्फ किया मेरी तरबियत करने में और मेरी तालीम व ताल्लुम में उन्होंने अपनी पूरी ईमानदारी के साथ पूरी मेहनत की। और आप यकीन कीजिए कि ऐसी ऐसी हाज़िरियाँ की हैं कि अक्ल दंग रह जाती है। कई मरतबा तो मैं भी दंग रह जाता हूँ कि ये हाज़िरी मुझसे ही हुई या ये इतनी बड़ी जो हाज़िरी थी या इतना बड़ा काम था ये मैंने ही कर लिया। जैसा कि लाहौत में हम गए थे तो मुझे नहीं लगता था कि मैं वापस आ सकूँगा, इसीलिए मैं लाहौत अकेला गया था। ऊपर अब्दुल्ला को मैंने नीचे छोड़ दिया था, अपनी टीम को मैंने नीचे छोड़ दिया था और मैं अकेला ऊपर गया था कि खुदा ना खास्ता अगर कुछ होता है तो मुझे ही कुछ हो और मेरी टीम, मेरे बच्चों को कुछ ना हो। तो उस मद में भी आपने मेरी हिम्मत को देखा और इस मर्तबा भी आप मेरी हिम्मत को देखेंगे इंशाअल्लाह ताला। बाकायदा से चिरागी करके, बाकायदा से हाजिरी करके, बाकायदा से कासिम को बुलवा के उसको खाना शाना भी पेश करेंगे। अगर उसने खाया तो उसकी खातिर तवाज़ो के लिए बहुत कुछ रखूंगा मैं। ये भी कोशिश रहेगी कि अगर वो फिलबदी कासम हमें कुछ बताता है कि मुझे ये पसंद है तो फौरी तौर पे वो भी मंगवाया जाएगा और उसको खिलाने की पूरी सही की जाएगी। तो आप तमाम से गुजारिश है कि बहुत सारे लोग मुझे मैसेजेस कर रहे हैं। वो एक साढ़े भाजी ने इंडिया दे साढ़े सिख भाजी उन्होंने जनाब अली सरदार भाई उन्होंने मैनू की आख्या कि मुर्शद इत्थों तुहानू बहुत वड्डी बड़ी कोई मोटी मंथली लभन रही है। नाना सरदार जी, अगर मैं मंथली वाला यार होता तो अब तक ये 4 मरले के घर में ना होता, अब तक मैं 4 मरले के घर में ना होता। और अगर मैं मंथली वाला यार होता तो ऐसी मंथली लेने से बहुत बेहतर है कि मैं झूठ कर लेता, आपको मैं शो देता हर हफ्ते में 2 नहीं 3 नहीं 4, हर रोज आपको एक शो मिलता। मेरे शो ना आने की सबसे बड़ी वजह यह है कि मुझे ऐसी कोई सच्ची जगह मिलती नहीं है जहां पे मैं अपने दिल की भड़ास निकाल सकूं या जहां पे कोई मेरे ऊपर अपनी गैर मरई मखलूक की बात कर रहा हूं, कोई जिन, कोई भूत, कोई चुड़ैल मेरे ऊपर अपने दिल की भड़ास निकाल सके। तो ऐसी जगह मुझे तो मिलती नहीं है।
اور ان سے ایسی جگہ بچتی نہیں ہے. تو میری پوری کوشش ہے انشاءاللہ تعالی، میں پوری کوشش کروں گا سردار جی، میرے ویر میرے لالے، میں منتھلی نہیں لیتا. میں نے آپ کو سچ دکھایا اور میں سچ کا ہی دائی رہا. سچ کا اس قدر میں دائی رہا کہ مجھے میرے اپنوں نے چھوڑ دیا کہ جھوٹ کر دو، اس طرح سے نہ کرو، جھوٹ کر دو کوئی مسئلہ نہیں ہے، سارے کر رہے ہیں آپ بھی کر دو. میں نے وہ نہیں کیا. سارے چھوڑ جائیں، میں وہ نہیں کروں گا، اور میں وہ کروں گا جو کرنے کا حق ہے انشاءاللہ تعالی. تو خاطر جمع رکھیے گا. اتنی تمہید باندھنے کا مدعا مقصد یہ ہے کہ آج اگر میں بھول نہیں رہا تو آج سوموار ہے. دیکھیں مجھے دن یاد نہیں ہے، میں اس قدر کام میں الجھا ہوا ہوں کہ آج یا سوموار ہے یا منگل ہے، مطلب ان میں سے کوئی دن ہے. مجھے ابھی یاد آیا کہ مجھے دن مینشن کرنا چاہیے. مطلب آج رات کو اگر آپ کو ویڈیو ملتی ہے تو انشاءاللہ تعالی میں آپ کو 3 سے 4 دن میں قاسم کو حاضر کر کے اس کے ساتھ گفتگو کر کے بچہ کس کا ہے، بچہ کیسے پیدا ہوگا، بچہ کب پیدا ہوگا. چونکہ ہم انسانوں کی تو 9 مہینے کی ہے نا جی، ایک پریگنینسی کی ٹائم ڈیوریشن جو ہے وہ 9 ماہ ہے. تو ان کا کتنا ٹائم ڈیوریشن ہے میں تو نہیں جانتا، اس متعلق کبھی مجھے جاننے کی ضرورت بھی نہیں آئی. تو اب قاسم سے پوچھیں گے کہ یہ بچہ کتنے دنوں کا پیدا ہوتا ہے، مطلب کتنے ماہ کا پیدا ہوتا ہے، اور کیا نارمل بچہ پیدا ہوگا، کیا انسانوں جیسا بچہ پیدا ہوگا، کیا یہ واقعی آپ کا بچہ ہے، مطلب کہ قاسم جن کا بچہ ہے، اور یہ شادی کس طرح سے ہو گئی. میں نے تو اس طرح کی کوئی شادی نہیں دیکھی، یہ شادی کس طرح سے ہو گئی. اور پھر شوکت جام کا راز کیا ہے، شوکت جام راز کی بات میں کیا کرتے ہیں وہ بھی قاسم سے جانیں گے. اور عاشق یا اس کے ساتھ شوکت جام کے ساتھ جتنے بھی عامل حضرات کام کر چکے ہیں ان کی حقیقت کیا ہے وہ بھی قاسم جن سے پتہ کریں گے. اور میں چاہوں گا کہ قاسم جن اگر حاضر ہوتا ہے، ہو جاتا ہے حاضر، تو پھر میں اپنے آپ بھی اس کے سامنے، چونکہ میں تو کٹہرے میں خود کو کھڑا کرتا ہوں، پیش کروں گا کہ شاہ منصور کی حقیقت بھی بتاؤ. کیا میں نے ڈالروں کا لالچ کیا؟ کیا مجھے ڈالروں کی ضرورت نہیں تھی؟ کیا میرے ساتھ بشری تقاضے نہیں تھے؟ میں یہ جھوٹ کر کے، یہ سارا ڈرامہ ٹوپی ڈرامہ کر کے میں بھی بہت کچھ کما سکتا تھا، میں نے کیوں نہیں کمایا؟ یہ بھی قاسم جن سے جانیں گے. تو بالکل دل گرفتہ نہ ہو. بہت سارے میسیجز آگے مجھے، بہت سارے وائس میسیجز، بہت ساری کچھ تلخیاں بھی ہو گئی میری، چونکہ میں سیدھا سادہ آدمی ہوں، کھری بات کرتا ہوں اور ذرا برابر بھی اس میں جھول نہیں رکھتا. تو جن کے ساتھ میں نے تلخی کی ہے میں ان سے معذرت کا طلبگار ہوں. دیکھیں میں اینکر پرسن ہوں اور ساتھ عامل ہوں. یہ جو مہینے چل رہے ہیں یہ بڑی وقت والے مہینے ہیں، بڑی حرمت والے مہینے ہیں. ذیقت سے لے کے ربیع الاول تک میرے لیے اس میں سر کھجانے کی بھی فرصت نہیں ہوتی. تو میں اس میں بہت بیزی رہا. اس کے باوجود میں نے کچنار پارک والا شو اور بری امام سرکار والا شو آپ کے لیے پیش کر رہا ہوں. آج کل میں انشاءاللہ تعالی وہ بھی کچنار پارک کا آخری ایپیسوڈ بھی، دوسرا اور آخری ایپیسوڈ بھی آپ کو مل جائے گا. تو وہاں میں نے پھر بھی جانا ہے، کچھ کام ادھورے رہ گئے تو وہ بھی میں نے کرنے ہیں. بری امام سرکار بھی جانا ہے، وہاں بھی کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو دوبارہ سے دیکھنا بہت ضروری ہے اور بہت ضروری ہے، تو وہ بھی میں نے کرنا ہے. تو میرے کہنے سے مراد یہ ہے کہ میں ایک بندہ، میں سارے میسیجز کا جواب نہیں دے سکتا. آپ کے سینکڑوں کے حساب سے جب میرے پاس وائس میسیج یا ٹیکسٹ میسیج آ جائیں گے میں فردن ہر ایک کو جواب نہیں دے پاؤں گا. تو سٹیٹس لگا دیا کرتا ہوں، جو نمبر سیو ہیں وہ دیکھ لیتے ہیں، جو نمبر سیو نہیں ہے وہ نہیں دیکھ پاتے. تو مختصر کرتا ہوں بات کو، اللہ پاک آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. قاسم جن اور قاسم جن کے بچے کی پیدائش شمائلہ کے بطن سے کیسے ممکن ہے، کیوں کر ممکن ہے، کب تک ممکن ہے؟ قاسم جن بذات خود کیا ہے، کیا کھاتا ہے، کیا پیتا ہے، کیا کرتا ہے، ان کی یہ جو مجھے صحیح طرح سے لفظ نہیں مل رہے، اس میں شرم مانے ہے، ان کے سیکسول میٹر کیسے ہوتے ہیں. میں کوشش کروں گا یہ بھی ڈسکس کروں. مطلب کہ جنات، آج تک میں نے یہ سوال نہیں کیا، مجھے اس کی ضرورت ہی پیش نہیں آئی، مگر اب جب کہ یہ اتنا بڑا ایک ایشو شوکت جام نے کھڑا کر دیا قاسم جن کے توسط سے، شمائلہ کے توسط سے، تو میرا بھی حق بنتا ہے میں بھی وہ
सवालात जो आपके हैं, अगर आपके भी जहन में कोई कासम जिन से बात पूछने का कोई अंदिया मौजूद हो और कोई सवाल आपके जहन में हो, कोई चुभन आपके जहन में हो, आप मुझे वॉइस मैसेज कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि जिसका मुख्तसर और अच्छा सवाल होगा वो मैं कासम जिनको प्ले करके सुनाऊंगा ऑन द रिकॉर्ड, और ऑन द रिकॉर्ड ही उसका जवाब लेंगे। तो इंशाअल्लाह ताला बिल्कुल भी परेशान नहीं होंगे। मैं सोया नहीं हूं, मैं जाग रहा हूं अल्लाह की मेहरबानी से। मेरा ज़मीर भी नहीं सोया, मैं जिंदा हूं अपने ज़मीर की तरह, और मेरा ज़मीर जिंदा है मेरी तरह। मैं ना मंथली लेता हूं और ना ही मैं झूठ का साथी बनता हूं, इसीलिए मैं यूट्यूब पे किसी का साथी नहीं बना। अपने चैनल पे भी मैं झूठ को नहीं कर पाया, अगर कर पाता तो डेली का एक शो आपको देता। ख़ातिन हज़रात, मुख्तसर करते हैं। अपने मेज़बान शाह मंसूरुल हक को इजाज़त देने से पहले दुआओं का निज़ाम ज़रूर रखिएगा, और ये सारे हालात व वाक़यात डिस्कस होने वाले हैं, दिल थाम के रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह, हाफ़िज़कुमुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पाकिस्तान जिंदाबाद।